अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि नाजरीन आप खैरियत से होंगे। मेरे नाजरीन और मेरे दोस्तों, आइए मैं आपकी बारगाह आलिया में एक छोटी सी क्लिप लेकर के हाजिर हुआ हूँ। पहले उसको देख लेते हैं, उसको समझ लेते हैं, उसके बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस पर कुछ बात करेंगे, कुछ गुफ्तगू करेंगे। आइए पहले क्लिप आपकी बारगाह में मैं हाजिर कर रहा हूँ, पहले उसको देख लीजिए, उसके बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल इस पर कुछ बातचीत करने की मैं सआदत हासिल करूँगा। आइए पहले इसको देख लेते हैं। तेरे लिए ही जिया मैं खुद को जो यूं, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो। देखी होगी नाजरीन आपने वीडियो, आप देख रहे होंगे, और अगर आपकी समझ में नहीं आया हो तो एक बार आप इसको फिर देख लीजिए, दोबारा फिर देख लीजिए। आप देखिए, पहले समझ जाइए। शायद बहुत सारे लोगों को यानी अक्सर को पता होगा कि ये एक गाना है और ये गाने को गाने की कोशिश कर रहे हैं। हजरत हैं, मौलाना हैं, बयान कर रहे हैं, तकरीर कर रहे हैं, उसी के दौरान इनकी ये हरकत सामने आई है। अब देखिए, लोगों ने इसको रिकॉर्ड किया है और रिकॉर्ड करने के बाद में हाँ, यहाँ पर एक बात है कि भाई ये जज्ब के आलम में है, और ये जज्ब के आलम में ये मतलब किसी और की शान में ऐसा कहना चाह रहे होंगे। बहरहाल जो भी है उससे मुझे तो बहस नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पर जो दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ वो ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि पहले आप वहाँ देखिए कि वीडियो के ऊपर लिखा हुआ क्या है। वहाँ लिखा हुआ है कि इस कबर पुजवे को गायक बनने का शौक चढ़ा है। आप देखिए, जिसने भी लिखा है मुझे उससे भी कोई बहस नहीं है, जिसने भी ये रिकॉर्ड किया है ना मुझे उससे भी कोई मतलब नहीं है। उन्होंने लिखा है, जिसने भी लिखा है ना उसने लिखा है, देखिए इसको कबर पुजवे को। अरे भाई, कौन है ये कबर पुजवा? ये कहां से आते हैं कबर पुजवे? लेकिन जब हम कबर पुजवे की बात अगर करते हैं ना तो सबसे पहले एक ही इंसान सामने नजर में आते हैं, और वो है अहले सुन्नत वल जमात, जिनको आज के दौर में कहा जाता है बरेलवी हजरात। अब मैं आपको बताऊं, ये मैं दूसरी जमातों पर भी यहां पर तनकीद करने की कोशिश करना चाहता हूं, क्योंकि दूसरी जमातें जो बड़ी आसानी से कबर पुजवे कह देती हैं, मैं उनको भी यहाँ पर समझाना चाहता हूँ कि भाई अपनी जुबानों का आप सही इस्तेमाल करिए, अपने लफ्जों का आप सही इस्तेमाल करिए। कबर पुजवे आप जानते हैं कौन है कबर पुजवे? कबर पुजवे वो होते हैं जो अल्लाह रब्बुल इज्जत की इबादत को छोड़कर कब्रों की पूजा करने लगे हों, उसको कबर पुजवे कहते हैं। और जब आप इनको अगर कबर पुजवे मानते हैं तो फिर ये मजहब इस्लाम से खारिज हो गए ना, मसला ही नहीं है, फिर तो कोई बात ही नहीं है, इन पर कलाम करने की गुंजाइश ही नहीं है। जब मजहब इस्लाम से खारिजी हो गए तो फिर तो इन पर कलाम करने की गुंजाइश ही खत्म हो जाती है ना, पहली बात। दूसरी बात यह है कि इनको गाना गाने का इतना शौक चढ़ा है, अच्छी बात है। देखिए, अब मैं यहाँ पर जो इन अल्फाजों को बयान कर रहे हैं उनकी बारगाह में तो मैं गुजारिश कर चुका हूं कि भाई अपने जुमलों को सोच समझकर इस्तेमाल किया करो। लेकिन क्यों, अब ये पता नहीं वो कौन बंदा है या जो भी होगा, उसने बहरहाल इनको वायरल करने की पूरी कोशिश कर दी है, और ये हजरत हैं जो मार्केट में वायरल हो रहे हैं, और लोग इन्हें देख के खूब इंजॉय कर रहे हैं, हंसी कर रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, खूब जिंदगी का मजा ले रहे हैं। और इन सब की नजरों में जो सामीन होते हैं, जो नाजरीन होते हैं, एक ही होते हैं कि ये बरेलवी हजरात हैं, ये अहले सुन्नत वल जमात वाले हैं, जो इस तरह का माइक पे खड़े होकर के नाटक करते हैं। मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं, इस तरह के नाटक करने को, इस तरह के गाने बजाने को, इस तरह की तकारीर को, इस तरह के बयानात को, आइए पहले बरेली के इमाम अहमद रजा खां अशाह फाजिल बरेलवी की बारगाह में चलते हैं। क्या इन्होंने इजाजत दी है कब्र के पूजने की? उन्होंने इजाजत दी है कब्र के ऊपर चादरें डालने की? या कितनी डालनी चाहिए? ये जो बरेली के नाम से अपनी अपनी दुकानें खोले हुए हैं, अपनी अपनी दुकानें चला रहे हैं, सबसे बड़ा तो वो लोग कलंक हैं जो मजहब अहले सुन्नत वल जमात को, बरेली के नाम को रुस्वा करना चाहते हैं और करवाना चाहते हैं। यानी खुद तो रुस्वा हो रहे हैं, साथ में करवा भी रहे हैं।
پہلی بات تو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ بھائی آپ کا مقرر صاحب آپ کا جو بھی مقصد ہو، سامعین تو نہیں جانتے نا، ناظرین تو نہیں جانتے نا، آپ کا جو بھی مقصد ہو، آپ اس انداز میں، اس لہجے میں آپ کیا بتانا چاہتے ہیں، اس گانے کو گا کر آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں۔ مطلب ایکٹروں کی نقل کرنے کے بعد ہی آپ لوگوں کو مذہب اسلام سکھائیں گے؟ اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی طریقہ نہیں ہے؟ کوئی طریقہ نہیں بچا ہے آپ کو مذہب اسلام سکھانے کا، قرآن سکھانے کا، حدیث سکھانے کا، دین کی بات بتانے کا؟ آپ کے پاس کوئی طریقہ ہی نہیں بچا ہے۔ بس ایک ہی طریقہ بچا ہے، اور وہ ہے گانے کی طرز میں لوگوں کو نعت سنانے کا، یا کسی ایکٹر کی نقل کر کے لوگوں کو مذہب اسلام سکھانے کا۔ ارے بھائی وہ لوگ آپ کی نقل کریں تو سمجھ میں آتا ہے، آپ ان کی نقل کرتے ہو یہ کیسے سمجھ میں آتا ہے؟ یہ تو سمجھ میں آنے کی بات ہی نہیں ہے۔ تو اگر مقرر صاحب آپ کو اتنا ہی شوق چڑھا تھا گانا گانے کا، تو دوران تقریر تو نہ کرتے، گھر میں بیٹھ کے گا لیتے، حجرے کے اندر قید ہو کے گا لیتے، اپنی جو اہلیہ ہے آپ کی، اس اہلیہ کو سامنے بیٹھا کر کے گا لیتے۔ آپ نے چند لمحوں کی بہوائی کے لیے ان جملوں کو گا کر کے لوگوں کو سکھا دیا، اور دیکھیے لوگ ماشاءاللہ کتنے سمجھدار ہیں۔ کیا کہیں گے آپ ان کو؟ یہ سمجھدار کہیں گے آپ کو؟ کتنے سمجھدار ہیں دیکھیے۔ مطلب گانے کو سننے کے بعد بھی ماشاءاللہ سبحان اللہ خوب زور سے ہو رہی ہے۔ ارے سدھر جائیے، اپنے آپ کو راہ ہدایت پر لائیے، اپنے آپ کو صحابہ کے طریقے پر لائیے، اپنے آپ کو صدیقین کے طریقے پر لائیے۔ میرے دوستوں، میرے ناظرین، ہم نے لوگوں کو بہت بیان کر کے سکھا دیا، بہت بیان کر کے سمجھا دیا، لیکن شاید کوئی نہ سمجھ پایا۔ اگر ہم سمجھانے کی کوشش کریں نا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کریں، تو میں امید کرتا ہوں کہ ہمارا سمجھانا بھی وہاں پر کامیاب ہوگا، اور انشاءاللہ عز و جل لوگوں کے سمجھنے میں بھی انشاءاللہ آئے گا۔ ہم سمجھانے کا انداز بدلیں۔ لیکن ہوتا کیا ہے، معاشرہ بھی تو اسی کو چاہتا ہے۔ جب تک وہ ہاتھ پیر نہیں پھینکیں گے، لمبی لمبی ڈینگیں نہیں ماریں گے، تب تک لوگوں کو مزہ بھی تو نہیں آتا، اور لوگوں کو مزہ بھی دلانا ہے۔ اور جب لوگوں کو مزہ آئے گا تبھی تو تمہیں تاریخیں ملیں گی، نہیں تو تاریخیں نہیں ملیں گی۔ میرے دوستو، میرے ناظرین، میں عوام کی بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں، اپنے آپ کو سمجھیے، اپنے رہنماؤں کو سمجھیے۔ آپ نے ان کو پوزیشن پہ لانا شروع کر دیا ہے جو اس پوزیشن کے لائق ہی نہیں تھے۔ آپ نے اہل علم کو بالکل بالائے طاق رکھ دیا ہے، ان کو آپ لانا پسند نہیں کرتے۔ کیوں؟ ان کو لمبے لمبے ہاتھ پھینکنا نہیں آتا، ان کو لمبے لمبے بیانات کرنے نہیں آتے، ان کو لمبے لمبے جبے کبے پہن کر کے لوگوں کے سامنے نہیں آنا ہوتا۔ اس لیے آپ نے ان کو اٹھا کر کے بالائے طاق رکھ دیا ہے۔ آپ اسے لاتے ہیں جو لمبے لمبے ہاتھ پیر پھینک سکے، لمبی لمبی ڈینگیں مار سکے، آپ اسے لانے کی کوشش کرتے ہیں، جس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے کہ جد و جہد تو خوب چل رہی ہے، بیانات تو خوب ہو رہے ہیں، پروگرام تو خوب ہو رہے ہیں، لیکن رزلٹ کیا ہے؟ رزلٹ یہ ہے کہ اگر اسی محلے کی مسجد میں صبح تک بیان چلا ہو اور صبح کو فجر کی نماز میں صرف 10 لوگ نظر آتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ کہ ہم نے بس واہوائی لوٹنی تھی، واہوائی لوٹ لی، لیکن کسی کو بھی مذہب اسلام کا صحیح طریقہ ہم بتانے میں کامیاب نہیں ہوئے، اور نہ ہی ہم سننے میں کامیاب ہوئے۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا ہمیں صحیح کہنے اور صحیح سننے اور صحیح پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔